दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। जो बाकी बचा हुआ हमारा सबक था हुर्फ़ों की पहचान का, थोड़ा सा पूरा करके आगे के लिए चलते हैं। देखो ये दोस्तों, ये नज़र आ रहा है, ये आपका फ़ा है। फ़ा की सूरत ऐसी होती है, पहचान लो दोस्तों। फ़ा है ये, इसके ऊपर एक नुक्ता आ गया तो ये फ़ा बन जाएगा। अगर इसी के ऊपर दो नुक्ते आ जाएंगे दोस्तों, ये क़ाफ़ बन जाएगा दोस्तों। क़ाफ़ बन जाएगा अगर दो नुक्ते आ जाएंगे। मिलाकर पढ़ने में ये इतना ही लिखा जाता है। देखो ये लिखा हुआ फ़ा, दो नुक्ते आ गए, क़ाफ़। और दोस्तों ये वाव है। अगर ये वाव किसी हुर्फ में मिल जाएगा, ये वाव किसी हुर्फ में मिल जाएगा, अगर आप ये सोचो ये वाव बन जाए, ऐसा नहीं है दोस्तों, क्योंकि अगर हुर्फ में मिलेगा तो ज़रूर इसके ऊपर नुक्ते लगेंगे। क़ाफ़ के ऊपर नुक्ते, क़ाफ़ के दो नुक्ते जो होते हैं ये लगेंगे, या फिर फ़ा का नुक्ता लगेगा। ये मीम है दोस्तों, मतलब ये गोल गोल घूम, जो गोल गोल मुंह वाले, ये मीम वाव क़ाफ़ फ़ा तीनों की कन्फ्यूज़न दूर करिए दोस्तों। हमने यहाँ पे ये फ़ा है, क़ाफ़ है, वाव है, मीम है। मीम की कन्फ्यूज़न इसलिए दूर करिए क्योंकि ये भी गोल गोल है दोस्तों। अगर इसके ऊपर हम मिला के लिखेंगे, इसको ऐसे मिला के यहाँ पे, जैसे ये मिला दिया हमने यहाँ पे और ये लिख दिया और इसके ऊपर नुक्ता लगा दिया, तो ये फ़ा की सूरत ले लेगा दोस्तों। मीम को लास्ट में आखिर में इस तरह लिखने के बाद इससे आगे कुछ नहीं लिखा जाएगा दोस्तों। और ये जैसे मीम मिला के लिखेंगे तो बीच में इस तरह की मीम आएगी। ठीक है दोस्तों, कहने का मतलब ये है कि फ़ा पे एक नुक्ता लगेगा, क़ाफ़ पे दो नुक्ते लगेंगे, वाव पे कुछ नहीं लगेगा। और वाव को लास्ट में अकेले लिखा जाएगा, इस वाव से आगे कुछ और हरूफ नहीं जोड़ेंगे, उसको अलग से करके लिखेंगे। ठीक है, आपको मैं दिखा दूँ कहीं पे, देखो यहाँ पे नज़र आएगा तो वाव लिखी हुई नज़र आए, ये देखो ये वाव। मीम तो आ रही है लास्ट में आखिरी में, पर वाव, ये रही वाव दोस्तों। वाव को लाम से डायरेक्ट मिला देते तो ये वाव नहीं बनती फिर। देख लो, ये देख लो। ठीक है दोस्तों, बात समझने की है, थोड़ा सा ध्यान से समझो, पूरी वीडियो देखो तो इंशाल्लाह पूरी वीडियो देखने के बाद आपको कुरान शरीफ के सभी अल्फाज यानी कि हुरूफ समझ में आने लगेंगे दोस्तों इंशाल्लाह। ये क़ाफ़ है दोस्तों, क़ाफ़। क़ाफ़ के ऊपर दो नुक्ते होते हैं और ये तो आपको देखो यहाँ पे समझ में आ रहा है, ये तो सिंपल सी लिखी होती है वाव, वाव आखिरी में लिखी होती है। इसके बाद में कोई भी हुरूफ लिखेंगे तो अलग से चलेंगे, लेकिन उसको इसमें नहीं चलेंगे। हालांकि चलना ना चलाना तो आपको कुरान शरीफ में खुद ही लिखा हुआ नज़र आ जाएगा, सिर्फ आपको पहचानना है। पहचान के कुरान शरीफ पढ़ना आना, पढ़ने आने के बाद अल्लाह ताला हमें समझने की और अमल करने की तौफीक नसीब फरमा दे, आमीन। ये फ़ा है दोस्तों, फ़ा के ऊपर एक नुक्ता होता है और ये वाव है दोस्तों, वाव। फ़ा वाव, फ़ा क़ाफ़ लाम, फ़ा। देखो दोस्तों फ़ा है ना, फ़ा एक नुक्ता फ़ा के ऊपर, ये फ़ा इतना हुरूफ आएगा, यानी कि इतना ही लिख के इससे आगे कुछ और हुरूफ जोड़ेंगे तो ये आगे क़ाफ़ जोड़ दिया है। अब इसी सूरत के अंदर अगर हम ये क़ाफ़ पे नुक्ते ना लगाते, एक नुक्ता लगा देते तो ये भी फ़ा बन जाएगा अगर इस पर एक नुक्ता हटा दिया जाए। जैसे हमने ये एक नुक्ते पे को कर्सर से छुपा दिया, तो अगर हम इसको पढ़ेंगे तो फ़ा पढ़ सकते हैं क्योंकि हमने कर्सर से छुपा दिया। ये देखो कर्सर से मैं छुपाता हूँ आपको, ये देखो कर्सर से छुपाया ना, तो ये एक नुक्ता छुपाने से क्या है, फ़ा बन जाएगा दोस्तों। तो अगर दो नुक्ते लगा दे तो क़ाफ़ बन गया, एक नुक्ता लगा दे, देखो इनकी बात चल रही है, देखो इन नुक्तों की। ठीक है दोस्तों, तो ये क़ाफ़ बन गया, दो नुक्ते लग गए। अगर एक छुपा दे तो फ़ा बन जाएगा दोस्तों। देखो एक छुपा दे, मैंने कर्सर से नीचे वाली इस वाले नुक्ते को छुपाया तो क़ाफ़ बन गया, फ़ा क़ाफ़। और ये देखो दोस्तों, ये लाम, मैंने बताया था ना आपको, अलिफ़ को जब इस तरफ ले जाएंगे तो अलिफ़ बना रहेगा, और उसको अगर सीधे से डंडे को इस तरफ ले आएंगे तो लाम बन जाएगा दोस्तों, फ़ा क़ाफ़ लाम। मैंने पहली वीडियो जो 3-4 मेरी निकली है उन सबको देखो प्ले लिस्ट में जाके। ठीक है दोस्तों, ये क़ाफ़ है, क़ाफ़ फ़ा लाम। देखो जो मैं कहना चाह रहा था ना वो आ गया यहाँ पे, या फ़ा। देखो दोस्तों ये है हा मीम, हा मीम, काफ मीम, लाम मीम। मीम को किस तरह मिलाकर लिखा जाता है ये शो करना चाह रहे हैं हम। लाम मीम, ता मीम, ता मीम, ता इतना हो गया, ये ता है, देखो ये ता, और ये मीम में लिखा हुआ मिला के। मीम को किस तरह मिलाकर लिखा जाता है, उसकी कितनी शक्लें हैं, ये तमाम शक्लें यहाँ पर मौजूद हैं। ता मीम ता, बीच में मीम को किस तरह आपको मिला हुआ नज़र आएगा, मीम आपको बीच में किस तरह मिला हुआ नज़र आएगा। तो ठीक है दोस्तों, और मीम आखिरी में किस तरह मिला हुआ नज़र आएगा, मीम आखिरी में इस तरह भी आपको, ये भी सूरत है एक मीम की मिलाकर चलने वाली। ठीक है दोस्तों, अब आगे चलते हैं। देखो अब ये आप अब तो इतना पहचानने लगे होंगे
کہ یہ الف ہے، یہ میم ہے، یہ تا ہے، یہ ہا ہے، یہ الف ہے اور یہ نون ہے. اگر ان سب کو ملا کر ہم بولیں گے تو کیا بولیں گے؟ الف سے آ بن جاتا ہے اور اس کے نیچے زیر لگی ہے، لیکن یہ اردو میں لکھا ہے اس لیے اس پہ زیر لگی نہیں ہے. تو الف کے نیچے زیر لگی ہے اور میم کو الف سے ملا کے امتحان بن جاتا ہے. یہ آگے چل کے نا میں جب اردو پڑھاؤں گا تو میں آپ کو یہ پڑھانا سکھا دوں گا. اب یہ بیچ میں سبسکرائب آیا لکھا ہو دوستو، اگر سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیجئے. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آ رہی ہے تو آپ سبسکرائب کر سکتے ہو، نہیں آ رہی تو معافی چاہتا ہوں. آپ جو ہے مجھے بتا دیں کہ کیا کمی ہے میرے اندر تو میں اس کو صحیح کروں گا. کمنٹ میں لکھ کے بتا سکتے ہیں، کمنٹ آپشن کھلا ہوا ہے. یہ الف ہے دوستوں. اگر اس کے اوپر زبر زیر پیش کچھ بھی لگا دیتے تو یہ حمزہ بن جاتا. کیا بن جاتا؟ یہ زبر زیر پیش کچھ بھی لگا دیتے تو حمزہ بن جاتا. الف اور یہ یا ہے دوستو، یا، اور یہ بھی الف ہے دوستو. دیکھو یہ اس طرف مڑا نا، پیچھے کی طرف مڑا تو الف بن گیا، اور یہ آگے کی طرف مڑے گا تو لام بھی بن سکتا ہے. اور اس کے اوپر کچھ اور لگائیں گے، جیسے اس کو ایسے لگا کے نقطہ لگا دیا، کچھ بھی لگا دے تو وہ دوسری حروف کی شکل مل جائے گی، پھر لے لے گا. تو الف، یا، الف، کاف، نون، سین. دیکھو یہاں تک سین ہے دوستوں. سین یہاں سے لے کے دیکھو، یہاں سے لے کے اس جگہ سے لے کے اور اس حصے تک یہ سین ہے سر. نون، سین، تا، عین، یا، نون. واو، میم، الف، یا، دال، را، یا، کاف، لام، عین، لام، ہا. ایک بات اور ذکر کرتا چلوں، یہ جتنے بھی الفاظ لکھے ہوئے ہیں نا، یہ قرآن شریف کے الفاظ ہیں. جتنے بھی الفاظ لکھے ہیں یہ قرآن شریف کے الفاظ ہیں. بلکہ یہ آیت پوری ایاک نستعین وما یدریک لعلہ یزکی، یہ سب آیت ہیں. اور یہ زبر زیر پیش اس لیے ہٹا کے آپ کو بتایا جا رہا ہے تاکہ آپ کو قرآن شریف کے اندر حرفوں کی پہچان صحیح طریقے سے ہو جائے. ٹھیک ہے دوستوں. ہم کہاں پر تھے؟ لام، عین، لام، ہا، یا، زا، کاف، یا، الف. جب اس کے اوپر زبر زیر پیش لگ جائے گا تو یہ حمزہ بن جائے گی دوستوں. ہاں، بار بار میں اس کو اسی لیے ریپیٹ کر رہا ہوں تاکہ آپ کو یاد ہو جائے. ہاں، الف، واو، یا، دال، کاف، را، فا، تا، نون، فا، عین. دیکھو عین کو بیچ میں لکھنے کی صورت یہ آئے گی. میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی ذکر کیا تھا. اگر میری پچھلی ویڈیو نہ دیکھیے تو پلے اسٹور پہ جا کے دیکھ لیجئے، بہت ساری ویڈیو ڈلی ہیں. یہ ہا ہے دوستو. ہا، الف، لام، زال، کاف، را، یا. ٹھیک ہے دوستو. فا، یعنی کہ میرا کہنے کا مقصد ہے کہ الف، لام، زال. زال کی صورت اس طرح بنے گی، کاف کی اور را کے ساتھ ملا کے اس طرح بن جائے گی. یہ یا ہے. ٹھیک ہے دوستو. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ پہچاننے لگے ہوں گے. امید کرتا ہوں کہ آپ اب حروف پہچاننے لگے ہوں گے. جو میری ویڈیو شروع سے دیکھتے ہوئے چل رہے ہیں وہ سب پہچانیں گے انشاءاللہ. فا، سین. دیکھو یہاں سے لے کے یہاں تک تو فا ہے، یہاں تک تو یہ فا ہے. دیکھو یہ یہاں تک، اور یہاں سے سین ہے. سین، یا، کاف، فا، یا، کاف، ہا، میم. الف، لام، لام. یہ تشدید ہے دوستو. یہ تشدید، یہ جو 1 2 3 لائن والی یہ تشدید ہے. اور تشدید کا یہ قاعدہ ہوتا ہے کہ اپنے سے پہلے والے حروف کے ساتھ مل کر اور اپنی اصلی حالت میں. یہ تشدید ہے. اس پہ میرا ایرو کا نشان ہے، دیکھو کرسر کا وہ ہے. یہ تشدید اپنے سے پہلے والے حرف کے ساتھ مل کر اور اپنی اصلی حالت میں پڑھی جاتی ہے. اور تشدید کے اوپر کھڑا زبر لگا ہوا ہے دوستو. آگے چلتے ہیں، ہم آگے چلیں گے تو ہم زبر زیر پیش، پھر دو زبر دو زیر پیش، کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش، جزم، مد، تشدید سب پڑھیں گے دوستو. ٹھیک ہے. لام، ہا. اور ویسے میرے پلے لسٹ میں تشدید کی ویڈیو اسپیشل ڈالی ہوئی ہے میں نے، وہ بھی دیکھ سکتے ہو. قاف، با، لام، تا، ہا، میم. میم، سین، تا، قاف. دیکھو دوستو یہ بیچ میں قاف کی صورت یہ بنے گی، بیچ میں قاف کی صورت یہ بنے گی، شروع میں قاف کی صورت یا فا کی صورت اس طرح بنے گی. ٹھیک ہے دوستو. میں بیچ میں دیکھو یہ قاف کی صورت، شروع میں قاف کی صورت یہ بنی تو بیچ میں قاف کی صورت یہ بنے گی دوستو. ٹھیک ہے. یا، میم. یہ با ہے دوستو. با، جی، ہا، سوری، با، ہا، جیم، الف، را، تا. ٹھیک ہے دوستو. تا، یہ دیکھ لیجئے تا.
ہا کے اوپر 2 نقطے لگ جائیں گے تو یہ تا بن جائے گا، تا۔ با ہا جیم الف را تا میم نون سین جیم یا لام۔ دوبارہ پڑھیں، میم یہاں تک آئے گا، نون سین جیم یا لام، فا جیم عین لام ہا۔ یہ 2 چشمے ہا دوستوں، بیچ میں آئے گی، دیکھ لو کس طرح آئے گی، پہچان لو اس کو 2 چشمے ہا کو۔ فا دیکھو فا کس طرح لکھا ہے یہاں پہ نا، جیم اور عین کو بیچ میں کیسے، دیکھو عین کی بیچ کی صورت اس طرح آئے گی دوستوں، لام ہا میم، کاف عین صاد فا، میم الف حمزہ، میم الف حمزہ، کاف واو لام، لام تا نون با حمزہ نون۔ ٹھیک ہے دوستوں، اس کو یہ اس کو مشق کر لو، اتنی مشق کر لو، اتنی مشق کر لو کہ 80 89 90 تک، یعنی کہ یہ حروف قرآن شریف کے اندر اسی طرح ملے ہوئے لکھے ہوئے آتے ہیں دوستوں۔ ٹھیک ہے دوستوں، السلام علیکم۔